अदालत के हुक्म के बाद हम लोग इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए अडयाला जेल में पहुंचे। तो तकरीबन 3:15 साढ़े 3 हम अंदर गए, लेकिन हमारी मुलाकात इमरान खान साहब तक नहीं की गई। अदालत के हुक्म को जो है वो फिर फ्लाउट किया गया, उसकी फिर बेतौकीरी की गई और हमें इमरान खान साहब तक एक्सेस नहीं दिया गया, जो कि कानूनी तौर पे हमारा हक था। मैं, इरफान न्याजी साहब, मुबशर मकसूद अवान और इमरान न्याजी साहब, जो चारों वकला थे, हम अपने पेशा वराना फ़राइज़ की अंजामदही के लिए और खान साहब से कंसल्टेशन के लिए आए, लेकिन हमें जो है उन तक एक्सेस नहीं दी गई और उसकी वजूहत तो आप सब जानते हैं कि क्यों नहीं दी गई। और वापसी पे जब हम वहाँ पे निकले तो हमें अडयाला जेल के दरवाजे पे कुछ पुलिस एहलकारान ने मुझे कहा कि आप आएँ, तो मैंने उनसे अर्ज किया कि ठीक है, मैं आपके साथ चलता हूँ। बाकी मेरे दोस्त जो हैं वो तो किसी मामलात में मुलव्वस नहीं हैं, तो उन्होंने कहा नहीं, ये भी साथ ही रहेंगे। तो तकरीबन वहाँ पे जब अंदर गए हैं 2, 2.5, 3 घंटे जो है डिटेन हमें रखा और हमें उन्होंने ये कहा कि मेरे खिलाफ कोई दरख्वास्त आई हुई है कल होने वाले एक अफसोसनाक वाक़े के ऊपर। उस वाक़े के ऊपर तो मैं पहले भी कहूँ, देखिए ये जो जेल एहलकारान हैं, ये बच्चे हैं, ये हमेशा ताउन भी करते हैं। कोई हीट ऑफ द मोमेंट में बात हो जाती है और उस पर मैं उस पर फख्र नहीं करता उस हरकत पे। मैं और किस्म का आदमी हूँ, ना मैं इन बातों पे यकीन रखता हूँ और ख़ास गालम गलूच जो है मेरा वो शेवा भी नहीं है। लेकिन जब आपको इस हद तक जिज कर दिया जाए कि आपको सिर्फ रोका जाए और बाकी कोई तकरीबन 70-80 वकील जा रहे हैं और फिर आपको वहाँ पे अंदर महबूस कर लिया जाए कि जी आपको जाने नहीं देंगे और बाहर नहीं जाने देंगे, तो फिर एनीवेज तो मैंने उनको ये कहा कि देखिए दरख्वास्त है या नहीं है, ये बात अगर कोई ये समझता है, आगे जो सामने हैं या जो पीछे बैठे हुए हैं, अगर वो समझते हैं कि मुझे डिटेन करके ठीक है, या मुझे आप जबरदस्ती से मुझसे ये कहें कि आप माफी मांगे, तो मैं कभी भी नहीं मांगूंगा। मैं इमरान खान का वफादार वर्कर हूं, मैं उनका एक अदना सा खादिम हूं। मैं उनकी हर कही बात पे सच्चे दिल से यकीन करता हूं। उनका जो फलसफा है, उनकी तहरीक है, मैं उस पर यकीन रखता हूं और यकीन मुहकम रखता हूं। मुझे पता है कि जब मैं बाहर आके मीडिया से बात करता हूं, उसमें ये जो एक खतरनाक डगर है, इसमें मुझे पता है कि क्या क्या खतरात हैं, लेकिन वो खतरात पाकिस्तान में जमहूरियत के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नजरिए के लिए, इमरान खान के हकीकी आज़ादी के नजरिए के सामने कुछ भी नहीं। उसके लिए हमारे वर्कर्स ने, हमारे रहनुमाओं ने, हमारी खवातीन ने, हमारे पार्लियामेंटेरियंस ने बहुत कुर्बानियां दी हैं। तो हम तो बिल्कुल ही उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं है। हमने तो जरा भर भी वो तकलीफ बर्दाश्त नहीं की जो हमारे वर्कर्स ने बर्दाश्त की। रियासती जबर का जिस दिलेरी से उन्होंने मुकाबला किया है, मुझे फख्र है अपने कारकुनान के ऊपर। मुझे उन शहीदों पे फख्र है जो कि 26 नवंबर को नहत्ते एक सियासी नारे के लिए आए और अपनी जानें उन्होंने दी। हम 9 मई को में गिरफ्तार होने वाले नाहक और बेगुनाह वर्कर्स की भी बहुत कदर करते हैं और 8 फरवरी को जो मैंडेट चोरी हुआ आवाम का, हम उसकी भी भरपूर मजम्मत करते रहे हैं, करते रहेंगे और जब तक हमारे में जिंदगी में सांस में रमक है, हम उसकी कभी भी ये मैंडेट तस्लीम नहीं करेंगे। हम उन शहदा की फैमिलीज पे भी फाखर हैं कि जिस दलेरी से उन्होंने ये मामलात अपने बच्चों की शादी दी और फिर ये कहा हमसे कि दूसरे बच्चे भी अगर जरूरत पड़ेगी तो इमरान खान के कॉज के लिए वो जाने देंगे। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा किसी सियासी लीडर की कॉज के ऊपर 14 लोगों ने शहादत दी। मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो अपने फौज के शहदा की तकरीम नहीं करता। मैं जिस इलाके से हूं, मेरे हर गांव में शहीद हैं, हर घर में गाजी हैं और फौज हमारी है
जैसे इमरान खान कहते हैं ये मुल्क हमारा है, उनके शहदा हमारे बच्चे हैं। मैं ये बात बिल्कुल बांगे दोहल कहना चाहता हूं कि हाँ, इमरान खान के जो खत के मंदरजात हैं वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत जरूरी है, उन पे गौर करना जरूरी है। उन मंदरजात में कोई ऐसी बात नहीं है जिससे कोई तस्दीक फील करे या ये कहे कि वो चार्जशीट है, वो चार्जशीट नहीं है, वो तलख हकायक है। हकायक इतने तलख हैं कि अल्फाज उनकी तरक्की को कम नहीं कर सकते। कुछ लोग ऐसे हैं या कुछ पार्टियां ऐसी हैं जो मुल्क में अदम इस्तेहकाम से बेनिफिशरी हैं। वो चाहती हैं कि मुल्क में अदम इस्तेहकाम रहे, मुआशी जमूद रहे, लेकिन उनका इक़्तिदार चलता रहे। अवाम के मफाद का उनको कोई ख्याल नहीं, ना वो अवाम के वोटों से बने हैं, ना ही उनके वोटों का कोई भार है उनको। वो जिस रास्ते से आए हैं वो उसी रास्ते पे चलना चाहते हैं। हम ये कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत को वापस किया जाए, पाकिस्तान में आइन मुअत्तल है, बुनियादी शहरी हकूक मुअत्तल है, उनको बहाल किया जाए। पाकिस्तान में मीडिया को आजाद किया जाए ताकि सवाल हो। पाकिस्तान में अदलिया के बाद बिल्कुल बांगे दोहल कहना चाहता हूं कि हाँ, इमरान खान के जो खत के मंदरजात हैं वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए बहुत जरूरी है, उन पे गौर करना जरूरी है। उन मंदरजात में कोई ऐसी बात नहीं है जिससे कोई तस्दीक फील करे या ये कहे कि वो चार्जशीट है, वो चार्जशीट नहीं है, वो तलख हकायक है। हकायक इतने तलख हैं कि अल्फाज उनकी तरक्की को कम नहीं कर सकते। कुछ लोग ऐसे हैं या कुछ पार्टियां ऐसी हैं जो मुल्क में अदम इस्तेहकाम से बेनिफिशरी हैं। वो चाहती हैं कि मुल्क में अदम इस्तेहकाम रहे, मुआशी जमूद रहे, लेकिन उनका इक़्तिदार चलता रहे। अवाम के मफाद का उनको कोई ख्याल नहीं, ना वो अवाम के वोटों से बने हैं, ना ही उनके वोटों का कोई भार है उनको। वो जिस रास्ते से आए हैं वो उसी रास्ते पे चलना चाहते हैं। हम ये कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत को वापस किया जाए, पाकिस्तान में आइन मुअत्तल है, बुनियादी शहरी हकूक मुअत्तल है, उनको बहाल किया जाए। पाकिस्तान में मीडिया को आजाद किया जाए ताकि सवाल हो। पाकिस्तान में अदलिया को आजाद किया जाए। पाकिस्तान में सोशल मीडिया, इंटरनेट को बहाल किया जाए ताकि आईटी इंडस्ट्री जो है और पाकिस्तान की मईशत आगे चली जाए। हम चाहते हैं कि हमारे इदारे सियासी कामों की बजाय अपने असल काम की तरफ लौटें। हम चाहते हैं कि हमारे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए फोकस करें। केपी और बलूचिस्तान में दहशतगर्दी का मसला बहुत संगीन हो गया है और ये मसला सिर्फ एक पार्टी का, एक शख्सियत का नहीं है। ये मसला पाकिस्तान को दरपेश है। मुआशी जमूद पाकिस्तान का मसला है, इमरान खान का मसला नहीं है, पीटीआई का मसला नहीं है, सिर्फ ये अवाम का मसला है। पाकिस्तान में इंटरनेट एक्सेस को जिस तरह से रोका गया है, ये सिर्फ हमारी पार्टी का मसला नहीं है। तनकीद अवाम में, जमहूर में होती है। हम रियासत के शहरी हैं, हम किसी सल्तनत के सब्जेक्ट्स नहीं हैं, हम महकूम नहीं हैं, हम राया नहीं हैं, हम आज़ाद शहरी हैं। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने यह मुल्क हमारे सियासी हकूक की जमानत के तौर पे और हमारे बुनियादी हकूक की जमानत के तौर पे बनाया, जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा। फलस्तीन के साथ हमारी जो स्टैंडिंग है वो जो कायद-ए-आज़म के ह्यूमन राइट्स के साथ खड़ा होने की जो कमिटमेंट थी उसके साथ है। पाकिस्तान में ये मसाइल हैं, इनसे आंखें चुराने से काम नहीं बनेगा जी। इस पे गौर करना होगा, इस पे मिलके आगे बढ़ना होगा और सबको अपनी नाक से, अपनी अना से ऊपर बढ़ के पाकिस्तान के लिए काम करना होगा। अगर के पाकिस्तान की बात करना जुर्म है, पाकिस्तान के आइन को बहाल करना जुर्म है, जमहूरियत की बहाली के लिए बात करना जुर्म है, तो जनाब हम वो जुर्म बार बार करते रहेंगे।
ہم اس سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ عمران خان کروڑوں لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہے۔ آپ نے اسے جیل میں ڈیٹین کیا ہے، لیکن وہ لوگوں کے دلوں میں نظریہ بن کے، خواب بن کے دھڑک رہا ہے۔ خواب آنکھوں سے، دماغ سے نکالے نہیں جاتے۔ آپ عمران خان کا بیان نہیں چلنے دیتے، آپ میڈیا پہ اس کی کوئی فلم نہیں چلنے دیتے، کوئی آواز نہیں آنے دیتے۔ آپ ان کی پارٹی سے اس طرح خوفزدہ ہیں کہ 8 فروری جو کہ کل ہے، آج سے آپ نے پکڑ دکڑ شروع کر دی، پرسوں سے لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مار رہے ہیں، ورکرز کو اٹھا رہے ہیں۔ وہ آپ کے شہری ہیں، وہ پاکستان کے شہری ہیں، اور وہ اس بات کے متقاضی ہیں کہ ان کے بنیادی حقوق کا تحفظ کیا جائے، ان کا عزت کیا جائے، ان کا احترام کیا جائے۔ عدالتوں میں ججوں کی نوکریوں پر لگنے والی لوٹ سیل اور منڈیاں پاکستان کے مفاد میں نہیں ہیں۔ پاکستان میں نظام عدل کا تحس نحس ہونا ہمارے لیے اور ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے ایک تباہ کن بات ہے۔ وہ ملک، وہ ریاست کبھی بھی نہیں چل سکتے جس میں نظام عدل نہ ہو، جس میں عدالتیں فری نہ ہوں۔ ہم بادشاہت کے دور میں نہیں رہتے ہیں، نہ ہی ہم کسی کو بادشاہ تسلیم کرتے ہیں، چاہے وہ کوئی ادارہ ہو، چاہے وہ کوئی بھی شخصیت ہو۔ ہم آئین اور جمہور کے خواب دیکھنے والے ہیں۔ ہم جمہوریت کی سپورٹ چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ آئین ملک میں جو بھی معاملات کرنے ہیں اس ریاست آئین کے مطابق کرے۔ ہم اپنے ورکرز کے لیے، اپنے رہنماؤں کے لیے آئین کے تحت جو دباؤ ہے اس کو ختم کریں، تاکہ ملک کے شہری ملک کے قوانین کے مطابق ٹریٹ ہو سکے۔ ہم کسی قسم کی رعایت نہیں چاہتے۔ ہمیں پتا ہے کہ ہم 9 مئی میں شامل نہیں ہیں۔ ہمیں پتا ہے کہ ہمارے اوپر یہ الزام تھوپا گیا ہے۔ یہ سیاسی پک اینڈ چوز ہے۔ جن لوگوں نے پی ٹی آئی کو چھوڑا، آپ نے ان کے نام چلانوں میں ہوتے ہوئے بھی ان کو آج تک طلب نہیں کیا۔ لیکن جو لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، ان پہ 45 مقدمے جو ہیں چل رہے ہیں، جو عمران خان کے خلاف کھڑے نہیں، ان کو آپ نے کیا۔ انہوں نے آپ نے ان کے ساتھ برا سلوک کیا۔ ریاست ماں کے جیسی نہیں ہے، معذرت کے ساتھ۔ ریاست کا رویہ شہریوں کے ساتھ وہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے۔ ہم یہ آپ کو یاد دلاتے رہیں گے، اور جب تک ہمارے سانس میں سانس ہے ہم یہ یاد دلاتے رہیں گے۔ اڈیالہ میں یہ میرا آخری دن نہیں ہے۔ میں کل بھی اڈیالہ میں آتا تھا عمران خان کے کیسز کی پیروی کے لیے، اور عمران خان کا پیغام باہر آ کے آپ کو دیتا رہتا تھا۔ میں آئندہ بھی آؤں گا اور دوں گا۔ اس سے مجھے کوئی شخص روک نہیں سکتا، کوئی قوت روک نہیں سکتی۔ یہ میرا حق ہے، یہ میرا استحقاق ہے۔ یا تو آپ ان کی رپورٹنگ سے پابندی اٹھائیں تاکہ ان کے ڈائریکٹ لفظ لوگوں تک پہنچیں۔ میڈیا پہ پابندی، اوپن کورٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ جیل ٹرائل ختم کریں، اوپن کورٹ میں عمران خان صاحب کو پیش کیا جائے، تاکہ وہاں پہ جو بھی کہیں لوگ رپورٹ کر سکیں۔ فیک نیوز کا خاتمہ صرف اسی صورت میں ممکن ہے جب آپ لوگوں کو ایکسیس دیں گے، میڈیا کو ایکسیس دیں گے، تاکہ وہ صحیح چیز آپ کے سامنے پیش کریں۔ فیک نیوز کو بندے پکڑنے سے، بندے اٹھانے سے اور سیاسی مقدمات کا نشانہ بنانے سے ختم نہیں ہوگی۔ آپ ایک ہی پالیسی لاٹھی سے ہانک رہے ہیں۔ یہ لاٹھی سے بھیڑ بکریاں ہانکتی ہیں، انسان نہیں ہانکتے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا کہ آپ نے 28 سال ملک میں ریاستی جبر کیا۔ ایک رین آف ٹیرر جو ہے وہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے ورکرز کے اوپر آپ نے جاری کیا، لیکن اس کے باوجود آج بھی ایک فری اینڈ فیئر الیکشن آپ نہیں جیت سکتے۔ لوگوں کے دلوں میں کدورت ہے، لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے محبت باقی نہیں رہی، اور اگر ایسے اقدامات جاری رہے تو یہ معاملات مزید ہوں۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ حقائق کا ادراک کیجیے۔ حقائق خوفناک ہیں، حقائق ویسے نہیں ہیں جیسے آپ کو پیش کیے جا رہے ہیں۔ ہمارے جیسے کئی چھوٹے چھوٹے لوگ آئیں گے، بولیں گے، اور تاریخ کے راہوں میں شہید ہو جائیں گے، مرے جائیں گے، اٹھائے جائیں گے، لیکن اس سے حقائق نہیں بدلیں گے۔ حقائق کو دیکھیے، پاکستان کی بہتری کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے کام کیجیے۔ اپنی اناؤں سے، اپنے ذات سے، اپنے قد سے اوپر اٹھ کے فیصلے کیجیے۔
یہ وقت اس بات کا متقاضا ہے۔ فیصل صاحب آج ہوا کیا؟ انیس عمران بھائی، میں دباؤ لینے والوں میں سے نہیں، میں نے زندگی میں کبھی دباؤ نہیں لیا۔ میں ایک ٹرینڈ ہاسٹائل کورٹ کا وکیل ہوں۔ میں آج دکھی نہیں ہوں، میں آپ کو وہ حقائق بتا رہا ہوں جو کہ اس ملک کو درپیش ہے۔ ظاہر ہے اگر ملک میرا مشکل میں ہے تو میں دکھ میں ہوں گا، میرے عوام مشکل میں ہوں گے تو میں دکھ میں ہوں گا۔ آپ بتائیں کہ آپ خوش ہیں؟ آپ کے میڈیا کتنے پرسن جو ہیں وہ نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جن کو آگے اندر نہیں جانے دیا جاتا؟ کتنے لوگ ہیں جس پہ میڈیا پہ پابندیاں لگی ہوئی ہیں؟ یہ ایک نارمل سچویشن نہیں ہے۔ میں آپ کی توجہ بار بار اس طرف دلانا چاہ رہا ہوں جو سنگین خطرات ملک کو درپیش ہیں، اور صرف میں نہیں، متحدہ اپوزیشن بھی اس بات کی بات کر رہی ہے۔ اس کے باہر نکلنے کے راستے ہیں، ان کو اپنائیے۔ آپ زور زبردستی کے ساتھ مائنورٹی کو میجورٹی کے اوپر امپوز نہیں کر سکتے۔ فیصل، آپ کی گرفتاری اور پھر اس کے بعد رہائی، کیا یہ معاملہ ختم سمجھیں؟ مجھے نہیں پتا جی، میں تو کل بھی آؤں گا، گرفتار کرنا دوبارہ کرنا۔ چوہدری صاحب یہ بتائیں کہ ہم آپ کو، کیونکہ ہم آپ کو بھی جانتے ہیں، ہم بھی جیل کو لگاتار کور کر رہے ہیں، آپ بڑے دھیمے لہجے کے آدمی ہیں، اور وہ جو افسر کل آپ کے سامنے کھڑے تھے عمران ریاض، وہ بھی بڑے دھیمے لہجے کے آدمی ہیں، لیکن اس کے باوجود جو آپ کا رویہ، آپ نے شام کو جا کے اپنی وہ فوٹیج بھی دیکھی ہوگی، کیا اس کے بعد آپ کو فیل ہوا کہ آپ نے نہیں، وہ مناسب واقعہ نہیں ہے، وہ مناسب واقعہ نہیں ہے۔ دیکھیے، عمران ریاض جو ہے وہ ہمیشہ بہت طریقے سے پیش آتا ہے، مطلب کل ایک ہیٹ آف دا مومنٹ ہوتی ہے نا، آپ کو تو پتا، میں تو کبھی اونچی آواز بھی نہیں کرتا، اور میں تو ہمیشہ سے اپنے اس میں رہتے ہیں، تو ایک چیز ہوتی ہے، وہ ایسا واقعہ کوئی انٹینشنل تو نہیں تھا، کوئی ایسا جو بھی معاملہ ہوا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ میں دباؤ کے تحت کروں گا۔ میں اپنے باضمیر آدمی ہوں، میں نے جو بھی کرنا ہے میں اپنی مرضی کے تحت کرتا ہوں، تو میں بالکل کرتا ہوں، لیکن دباؤ کے تحت تو میں نہیں۔ فیصل صاحب، آپ سمیت جس سب سینئر وکلا ہیں جو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں ریپرزینٹ کو پولیس کو درخواست دیں گے، کس طرح ہوگا؟ دیکھیے بابر، میں چیزوں کو آگے کرنے کا آدمی، میری گرفتاری شاہ محمود کی گرفتاری سے زیادہ ہے، یاسمین راشد صاحبہ کی گرفتاری سے زیادہ ہے، محمود الرشید چودھری رجاء صاحب گورنر چیمہ کی گرفتاری سے زیادہ ہے، عالیہ حمزہ کی گرفتاری سے زیادہ ہے، جو دوسری بچیاں ہیں ان کی گرفتاری سے زیادہ ہے۔ یہ کیا ڈیٹینشن اگر کی ہے تو کوئی بات، یہ بات نہیں ہوتی۔ جو ہمارے لوگوں نے قربانیاں دی ان کے، میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، ہم لوگ 4 لوگ ہیں، ہمیں رکھ لیتے ہیں تب بھی حاضر ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن مسئلہ تو نظام کا، کورٹس کی ذمہ داری ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کورٹس کیا کرتی ہیں۔ بہرحال یہ ان کی قربانیاں، جو ہمارے کارکنان ہیں، سمیع وزیر جیسے جو ملٹری کسٹڈی میں ہیں، جو ابھی 9 مئی میں انہوں نے پکڑے ہوئے ہیں، سلار کاکڑ ہمارا بلوچستان کا صدر، قربانیاں تو ان کی ہیں، تو ادنا سے لوگ ہیں، ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ چوہدری صاحب، باقی سارے لوگ گرفتار ہیں لیکن آپ فوری باہر آ گئے، یہ بھی بڑی اچھی بات ہوئی ہے جو آپ، وہ آپ لوگوں کا شکریہ، میرے خیال میڈیا نے کوئی بات اٹھائی ہے تو ان کو کوئی پتہ لگا، ورنہ نہ بھی آتے تو۔ یہ ہے پولیس والی تھی چوکی میں؟ جی سر، چوکی میں پولیس والی تھی؟ اکثر وہی تھی۔